बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जादूगरों में घिरे खड़े हैं। जादूगरों ने अपनी रस्सियां डाली जो सांप बन गई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ लपकने लगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ में असा यानी छड़ी है। अब ऐसे हाल में अक्ल से पूछे कि एक आदमी के पास छड़ी है और वो सांपों के घिरे खड़ा है तो क्या करना चाहिए? अक्ल कहेगी कि उस छड़ी को मजबूती से अपने हाथ में पकड़ लेना चाहिए, फिर जो सांप उसके करीब आए उसके सर पर मारना चाहिए। यही तरीका है कामयाबी का। और अगर अल्लाह ताला से पूछे कि क्या करना चाहिए तो फरमाया कि ए मेरे प्यारे मूसा, आप अपनी छड़ी को जमीन पर डाल दें। इस मौके पर अक्ल कहेगी कि क्या कर रहे हो, ये तो अपनी मौत को दावत देने जैसा है। यही उम्मीद की आखिरी किरण थी और उसे भी छोड़ रहे हो। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की रबूबियत पर यकीन रखते हुए खबर के रास्ते पर कदम उठाया, नजर के रास्ते पर नहीं उठाया। अपनी छड़ी को जमीन पर डाल दिया। वही छड़ी एक बड़ा सांप बन गया और उन सब सांपों को खा गया। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कामयाबी अता फरमा दी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर दरियाए नील के किनारे पहुंचे। पीछे से फिरौन अपनी फौज को लेकर आ गया। आगे दरिया बह रहा है और पीछे फिरौन की फौज है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथियों ने कहा अब पकड़े गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा हरगिज़ नहीं, मेरा रब मेरी परवरिश करने वाला है। मेरा परवरदिगार मेरी ज़रूरतों को पूरा करने वाला मेरे साथ है। वो मुझे सीधा रास्ता दिखाएगा, वो ज़रूरी मेरी मदद फरमाएगा। ऐसी सूरत में अक्ल की तरफ रुजू करें। अक्ल से पूछे कि क्या करना चाहिए। अक्ल जवाब देगी कि अगर आदमी के सामने दरिया हो, कश्ती भी पास ना हो और आदमी के पीछे दुश्मन की फौज भी हो तो ऐसी सूरत में डंडे को मजबूती से पकड़ना चाहिए। जब फौज करीब आए तो उसके सिपा सलार के सर पर डंडा मारना चाहिए। हो सकता है उसके सर पर लग जाए और वो में मर जाए। और अब खबर से पूछे कि क्या करना चाहिए तो मेरे नबी अलैहिस्सलाम आप छड़ी को पानी पर मारिए। अक्ल ये सुनती है तो चिल्लाती है, चीखती है कि पानी पे मारने से क्या बनेगा, मारना है तो फिरौन के सर पर मारो। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने नजर के रास्ते पर कदम नहीं उठाया बल्कि खबर के रास्ते पर कदम उठाया। जैसे ही पानी के ऊपर छड़ी को मारा तो उसमें 12 रास्ते बन गए। अब उनकी कौम उसे पार कर गई। सैकड़ों सालों के तजर्बे वहां धरे के धरे रह गए। सारी दुनिया जानती है कि पानी सतह बराबर रखता है, मगर जब अल्लाह ताला का हुक्म आया तो पानी ने बराबर रखने वाली सिफ्त ही छोड़ दी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कौम को लेकर एक वादी में पहुंचते हैं। वहां पीने के लिए पानी नहीं था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा ए अल्लाह के नबी, हमारे पास तो पीने के लिए पानी भी नहीं है, हम क्या करेंगे? ऐसी सूरत हाल में अक्ल से पूछे क्या करना चाहिए। अक्ल कहेगी कि डंडा तो है, चलो इसी से बेलचा बना लो और उससे जमीन खोदना शुरू कर दो। जमीन खोदते खोदते कुआं बन जाएगा, मगर ख्याल रखना कि जोर से बेलचा ना मारना कि डंडा ही टूट जाए। इसलिए रेगिस्तान में कोई और चीज नहीं मिलेगी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब खबर के रास्ते को मालूम किया तो हुक्म मिला अपनी छड़ी से पत्थर पर चोट मारिए। अक्ल से पूछे तो अक्ल चीखेगी और चिल्लाएगी कि नहीं खोद लेते हैं तो बेहतर था कि उसमें से पानी निकलने की उम्मीद थी। मगर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी छड़ी को पत्थर पर मारा और अल्लाह ताला ने उससे चश्मे जारी फरमा दिए। अक्ल खड़ी की खड़ी देखती रह गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे हैं, एक इसराइली और फिरौनी लड़ रहे हैं। फिरौनी नाहक इसराइली पर जुल्म कर रहा है। उन्होंने इसराइली को छुड़ाने के लिए फिरौनी को घूंसा मारा। नबी की ताकत 40 मर्दों के बराबर होती है। मुक्का लगते ही फिरौनी मर गया और दूसरा भाग गया। उनकी कौम का वही बंदा अगले दिन किसी और से लड़ रहा था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कल तू उससे लड़ रहा था, आज इससे लड़ रहा है, लगता है तू ही शरारती है।
وہ تو کل کا منظر دیکھ چکا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مکے نے ہمیشہ کی نیند سلا دیا تھا۔ کہنے لگا مجھ کو بھی قتل کرنا چاہتے ہو؟ اس طرح قوم قبطی کے قتل کا پتہ چل گیا۔ فرعون کو بھی خبر مل گئی کہ اس آدمی کو موسیٰ علیہ السلام نے قتل کیا ہے، لہٰذا فرعون نے اپنی اسمبلی کی بیٹھک بلائی اور اسمبلی کے ممبروں سے مشورہ کرنے لگا کہ اب کیا کرنا چاہیے۔ سب نے کہا اس کو قتل کر دو۔ ان میں سے ایک بندہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حق میں مخلص تھا، وہ جلدی سے راستے سے بھاگتا ہوا آیا اور کہا امیروں نے طے کر دیا ہے کہ آپ کو قتل کر دیا جائے، آپ یہاں سے کسی اور جگہ تشریف لے جائیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں سے نکل کھڑے ہوئے۔ خوف تھا دل میں، طبعی خوف کا ہونا نبی کی شان کے خلاف نہیں ہوتا۔ پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں کہ کہیں فرعون کی فوج تو نہ آ جائے۔ دل میں کہہ رہے تھے کہ اے میرے پروردگار مجھے ظالموں کی قوم سے نجات عطا فرما دے۔ اس خوف میں کس کو پکارا کہ اے اللہ میری ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہے، میرے اوپر خوف ہے تو اس کو امن میں بدل دے۔ اس کے بعد میدان کی طرف چلے جاتے ہیں۔ وہاں ایک بڑا کنواں تھا، اس پر بھاری پتھر رکھا جاتا تھا۔ جب وہاں پہنچے تو دیکھا کہ لوگ بکریوں کو پانی پلا رہے ہیں اور دو لڑکیاں دور کھڑی ہیں۔ ان سے پوچھا کہ تم اپنی بکریوں کو پانی کیوں نہیں پلاتی؟ کہنے لگی ہم نہیں پلا سکتے جب تک یہ پلا کر نہ چلے جائیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے ادھر بھی اونچ نیچ ہے، عدل و انصاف کی زندگی بھی یہاں بھی نہیں ہے۔ جب وہ پتھر رکھ کر چلے گئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے اور اتنے بھاری پتھر کو ایک طرف الٹ دیا، ان کی ساری بکریوں کو پانی پلا دیا اور اس کے بعد دونوں لڑکیاں اپنے گھر چلی گئیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اکیلے کھڑے ہیں، نہ گھر نہ در، پیڑ کے نیچے آتے ہیں اور کہتے اے میرے پروردگار تو جو کچھ خیر نازل کرے میں اس کا محتاج ہوں۔ کس لفظ سے دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ نے دعا قبول فرما لی۔ اب گھر کا انتظام بھی ہو رہا ہے، بیوی کا انتظام بھی ہو رہا ہے۔ جب یہ گھر گئیں تو حضرت شعیب علیہ السلام نے دیکھا کہ بکریاں خوب چھک کر آئی ہیں، تو وجہ پوچھی۔ بچیوں نے بتایا کہ ہم نے ایک آدمی دیکھا، بڑا طاقت والا اور بڑا امانت والا ہے، فرمایا کہ اسے میرے پاس لے آؤ۔ لڑکی واپس آئیں کہ میرے ابا جان آپ کو بلا رہے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس لڑکی کے ساتھ جاتے ہیں۔ تفسیر میں لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے لڑکی سے کہا میں راستہ نہیں جانتا، لیکن تو اگر میرے آگے چلے گی تو ممکن ہے کہ تیرے قدموں پر میری نظر پڑ جائے، میں یہ بھی پسند نہیں کرتا، تو میرے پیچھے چل اور میں تیرے آگے چلوں گا، اگر میں غلط راستے پر جانے لگوں تو مجھے پیچھے سے بتا دینا۔ اللہ کے نبی کا عمل دیکھیں، یہ ہے نبی کی عظمت، سبحان اللہ۔ جب حضرت شعیب علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے اپنی بیٹی کے ساتھ نکاح کر دیا، اللہ نے گھر بھی دے دیا اور گھر والی بھی دے دی۔ میرے پیارے پیارے اسلامی بھائی بہن اور عزیز دوستو، اگر یہ واقعہ آپ کو اچھا لگا ہو تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ کریں۔ روزانہ ایسے ہی اسلامی واقعات سننے کے لیے ہمارا چینل فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔